सूरत-ए-हाल में क्लैरिटी भी नहीं है, बात मुज़ाकरात की हो भी रही है, अपने अपने मुतालिबात रख भी दिए गए हैं, कोई फोकल पर्सन भी इस वक्त मौजूद नहीं, जंगबंदी की बात करके भी हमले जारी हैं। आपके ख्याल में दोनों जानिब से जो मुतालिबात या जो कुछ भी सामने रखा जा रहा है, कितना उस पर अमल दरामद मुमकिन है, कितना जल्द, कितनी देर से? अच्छा, एक तो मुझे कल से जब ये नुकात सामने आए हैं तो मुझे प्रॉमिसिंग लगना शुरू हो गया कि हाँ, ये डूएबल है, ये हो सकता है, ये मुआहदा, ये अमन का मुआहदा हो सकता है अगर नीयत दोनों तरफ हो तो। पहली बात तो ये बुनियादी चीज़ है। मुझे यूँ लगता है कि जब इस किस्म की गुफ्तगू की जा रही है जहाँ पर दोनों तरफ से कोई ना कोई एक थोड़ी सी झोल या हल्का सा ढील दी जा रही है या थोड़ा सा उसको हल्का रखा जा रहा है, जहाँ कोई रास्ता है तो वो ऑफ रैंप्स बन सकते हैं आसानी के साथ। मैं आपसे अभी बात करता हूँ इसके ऊपर के कौन कौन सी कंडीशंस किस तरीके से काबिल अमल है, लेकिन ख्याल हमें ये रखना चाहिए कि दोनों तरफ से कोई भी क्लियर विक्टर नहीं है, कोई भी अपने आप को ये नहीं कह सकता कि उसने जंग जीती है। दोनों इस वक्त स्टेलमेट की हालत के अंदर है। तो स्टेलमेट के अंदर फायदा ये होता है किसी सालिस का, किसी ऐसे ग्रुप का, ग्रोह का जो कि उनके मामलात रफा दफा करना चाहता है, उनमें अफाम तफहीम बनाना चाहता है, कि वो उसमें से कार्व आउट कर सकता है, ऐसी चीजें बना सकता है जिसके ऊपर के फिर दोनों तरफ से कोई ना कोई एक मौका बन जाता है कि उस पर एग्री किया जाए। नुकात की बात करते हैं। देखिए, पहला नुक्ता कि न्यूक्लियर ईरान नहीं होगा। एक तो खैर उनका अपना फतवा भी है, अभी तक उसके ऊपर कोई और रिवीजन नहीं आई उनके अपने मुल्क के अंदर। लेकिन एक चीज और भी है जो कि बुनियादी जो इंटरनेशनल कानून के मुताबिक ईरान सिग्नेटरी है नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का, एनपीटी पे साइन किए हुए हैं। जब आपने एनपीटी पे साइन किए होते हैं, जब तक आप निकल नहीं जाते उससे, उस वक्त तक आप किसी न्यूक्लियर वेपन की टो में या उसके पीछे नहीं भाग सकते, नहीं चल सकते, उसको नहीं बना सकते। तो ये एक बुनियादी चीज है जिसके ऊपर जो कि ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है उनके अपने फतवे के अंदर भी, एनपीटी की ट्वीटी के अंदर भी ईरान सिग्नेटरी होते हुए ये आसानी से कह सकता है। और उसका न्यूक्लियर ना होना बहुत फायदे में है खत्ते के लिए, पूरे खत्ते के लिए। सऊदी अरब वरना हो जाएगा, तुर्की हो जाएगा, और फिर हम चीन, भारत, पाकिस्तान, ईरान, तुर्की और सऊदी अरेबिया, ये 6 मुल्क एक लड़ी में न्यूक्लियर मुल्क पर हो जाएंगे। मुझे बताइए कहाँ पे किस वक्त किस तरह की गुंजाइश हो सकती है कि बारूद एकदम से फट जाए, किसी भी वक्त फट जाए, तो उस हम खतरे से बच जाएंगे। तो इसलिए बेहतर चीज़ है, और ईरान मेरा ख्याल है इस पर राजी हो जाएगा। उसके बदले सैंक्शंस उसको बिल्कुल क्लियर मिल रही हैं, सैंक्शंस बिल्कुल लिफ्ट ऑफ हो जाएंगी। बहुत अच्छा सौदा है ईरान के लिए। दूसरी बात पे आ जाते हैं कि प्रॉक्सीज को खत्म कर दें। प्रॉक्सीज को खत्म ईरान को उस वक्त करना चाहिए जब वो ये कहे कि इसराइल 2 स्टेट सोल्यूशन के ऊपर टाई इन हो जाए। वो मुकम्मल तौर पे वो वाला जो फॉर्मूला जो 2 स्टेट का है, उसको ईरान को चाहिए कि उस पर जोर दे, और हम जो बनाने वाले हैं, जो इसका हल बनाएंगे, वो भी उसमें शामिल करें। कहें कि ठीक है, आप 2 स्टेट सोल्यूशन पे इसराइल को कमिट कराएं उस नक्शे के अंदर जो कि हम सब ने एग्री किया हुआ है, तो हम रीजनल प्रॉक्सीज को ईरान को बोलेंगे कि खत्म कर दे। ईरान इस सौदे के ऊपर तैयार हो जाना चाहिए। अब ये दोनों साइड्स करती हैं नहीं करती हैं दूसरी बात है, लेकिन ये हो सकता है, डूएबल है। तीसरी बात, मिसाइल और ड्रोन्स कि इनके ऊपर लिमिट्स, इनकी रेंजेस कम की जाए। ईरान सिग्नेटरी है मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रजीम का, MTCR का। अच्छा, उसका सिग्नेटरी होने के नाते आपके ऊपर लिमिटेशंस हैं कि आप इतनी रेंज का मिसाइल बना सकते हैं, ड्रोन की ये काबिलियत होनी चाहिए। पाकिस्तान भी उसका सिग्नेटरी है, तो इसलिए हम सब उसके अंदर क्या, अगर आप नहीं फॉलो करेंगे तो आप रोग स्टेट डिक्लेयर हो जाएंगे। हर रोग के तो और भी बहुत सारी चीजें हैं। अमेरिका को भी रोग कहा सकता है, किया जा सकता है, हमले कर देता है। इसराइल को भी कहा जा सकता है, वो तो है ही रोग, गजा के ऊपर जो से हैं। लेकिन बाहर सूरत हमें फिलहाल एक इंटरनेशनल कानून के दायरे में रहते हुए ये चीज मुमकिनात में से नजर आती है। चौथा, हॉर्मुज का बिल्कुल जायज बात है और ऐसा ही होना चाहिए। हॉर्मुज किसी का हक नहीं है कि उसको बंद करे, वो एक फ्री ट्रेडिंग कॉरिडोर है, और जब भी उसको बंद किया जाएगा तो उसको ब्लैकमेल ही तस्वर किया जाएगा। मेरे ख्याल में ये वाजे होना चाहिए। लेकिन उसके साथ बांध लें एक और चीज को कि ट्रेड और ट्रेड फ्री होनी चाहिए, और टैरिफ का जो मामला है, जिस तरीके से ट्रंप उठ के रोजाना टैरिफ लगाता है, इसकी इजाजत नहीं दी जा सकती। आप अपने टैरिफ बंद करें, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्डर के नीचे जो कवानीन है उनको फॉलो करें, और उसके बाद जो है इस किस्म का जो तलवार लेके आप टैरिफ के ऊपर पड़े हुए हैं, तो फिर लोगों को भी हक पहुंचता है कि वो अपने वाटरवेज को बंद करें। ठीक हो गया। फाइनल पॉइंट बता दूं, अगर हॉर्मुज जो है वो ईरान की है, तो हमें फिर ये सोचना पड़ेगा कि बाबल मंदेब किसका है। और अगर बाबल मंदेब भी किसी का बन जाएगा और मलाका भी किसी का बन जाएगा, तो फिर दुनिया के अंदर ट्रेड और दुनिया के अंदर मामलात और ये जो सारा है इकोनॉमीज कैसे चलेंगी? नहीं चल सकती ना। हर कोई इसके ऊपर बंदूक लेके बैठ जाएगा कि ये मेरा है, ये मेरा है, ये मेरा है। इंटरनेशनल वाटरवेज, इंटरनेशनल कॉमर्स जो है उसकी डेफिनेशन करनी पड़ेगी, ताकि हम
دنیا کا معاملہ جو ہے, دنیا کا کاروبار جو ہے اس کو آگے لے کے چل رہے ہیں, ورنہ دنیا کے لیے جینا مشکل ہو جائے. ویری ویلڈ پوائنٹ شہزاد صاحب. عامر صاحب, ایرانی اور امریکی قیادت نے اپنے اپنے ملکوں میں جس طرح جنگ کی ہائپ کو مضبوط کیا یا اپنے اپنے بیانیوں کو مضبوط کیا ہے, کیا دونوں ممالک کے لیے داخلی حکمت عملی جنگ بندی کی راہ میں رکاوٹ تو نہیں بنے گی؟ نہیں جی, میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کی نیت ہے نا تو وہ داخلی حکمت عملی جو ہے اس کو وہ ری شیپ بھی کر سکتے ہیں, اس کو اپنی مرضی کی سمت کے اندر موڑ بھی سکتے ہیں. اور یہ کام خاص طور پہ امریکہ میں پریزیڈنٹ ٹرمپ جیسی شخصیت جو ہے اس کے لیے کرنا بہت آسان ہے, جنہوں نے پہلے سے ہی اپنی تمام عوام کو عادت ڈالی ہوئی ہے کہ وہ صبح دوپہر شام 3 مختلف باتیں ایک ہی مسئلے کے اوپر وہ کرتے ہیں. سو آئی ڈونٹ تھنک کہ داخلی پالیسی جو ہے نا اس کے اندر کوئی ان کو مشکل پڑے گی. بٹ عائشہ, what I think is important is کہ ہم پاکستان کے اندر جس طرح کی آج کل باتیں خاص طور پہ پچھلے 24 گھنٹے میں ہو رہی ہیں نا, تو وہ انہیں دیکھ کے تو لگتا ہے کہ یہ معاملہ آلریڈی طے ہو چکا ہوا ہے. بٹ ٹھیک ہے, ہم جذباتی لوگ ہیں. وہ مجھے پنجابی کی ایک کہاوت یاد آ رہی ہے کہ پنڈ پیا نہیں تو چکے پہلے آ گئے, یعنی کہ گاؤں کو بھی آباد بھی نہیں ہوا اور چور پہلے سے اکٹھے ہو گئے ہیں اس کو لوٹنے کے لیے. ہاں جی, تو وہ ٹھیک ہے, ہم جذباتی لوگ ہیں. ہمارا تو ابھی سے ہی دل ہے کہ ہم نوبیل پیس پرائز پریزیڈنٹ ٹرمپ سے لے کے اپنی قیادت کے حوالے کر دیں. اس لیے اس ماحول میں یہ دیکھنا مشکل ہوتا ہے کہ اتنی حساس اور پیچیدہ نوعیت کے مذاکرات جو ہیں وہ کبھی بھی میڈیا کے ذریعے نہیں ہوتے. سو آئی ایم ناٹ کنونس کہ یہ جو 15 نکات ہیں یہ باقاعدہ یہی وہ نکات ہیں جن کے اوپر ایکچولی اگر کبھی بات شروع ہوئی تو وہ انہی بنیادی نکات کے اوپر وہ بات ہوگی. اس طرح کے نکات جو میڈیا لیکس کے ذریعے سامنے آتے ہیں یا جو سورسز کے حوالے سے, ڈپلومیٹک سورسز کے حوالے سے سامنے آتے ہیں, وہ زیادہ تر آپٹکس کے لیے ہوتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ حقیقی جو ہے اس میں حقیقت میں بھی وہی نکات ہوں. کیونکہ اگر آپ ان کے اوپر نظر ڈالیں نا تو عائشہ ایک سرسری نظر بھی آپ ڈالتے ہیں تو یہ وہ نکات ہیں, یہ وہ شرائط ہیں جو کہ ایک فاتح ایک شکست خوردہ پارٹی کے سامنے رکھتا ہے. یہ وہ نہیں ہے جو کہ 2 پارٹیز جو کہ جیسے کہ شہزاد چودھری صاحب نے کہا کہ وہ سٹیل میٹ کی صورتحال کے اندر ہیں, تو اس میں آپ ایسے نکات ایسی شرائط سامنے نہیں رکھ سکتے جو کہ بالکل ایک جنگ جیتنے والا جو ہے وہ جنگ ہارنے والے کے سامنے رکھ سکتا ہے. سو میرا نہیں خیال کہ ان سارے نکات کے اوپر جو ہے وہ ہمیں فی الحال جب تک یہ آفیشیلی سامنے نہیں آتا زیادہ ان کو سنجیدگی سے لینا چاہیے. اینڈ فائنلی اگر آپ ان کی باریکیوں پہ بھی جائیں نا تو دیکھیں اس کے اندر وہ نیوکلیر پروگرام کے اوپر وہ تو پہلے سے ہی ایک نان ایشو تھا. ایوری بڈی نوز دیٹ اٹس اے نان ایشو. باقی کے مطالبات میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی, چاہے وہ ایران کا بیلسٹک میزائل کا پروگرام ہو یا ان کے پراکسیز کے بارے میں جو ان کی پالیسی ہے وہ ہے. جو ایک نیا ایلیمنٹ اس کے اندر انٹروڈیوس ہوا ہے وہ ہے اسٹریٹ آف ہرمز کا کنٹرول. وہ اسٹریٹ آف ہرمز جو کہ پہلے اس جنگ سے پہلے کھلی ہوئی تھی, کوئی مسئلہ نہیں تھا دنیا کو, وہ اس جنگ کی وجہ سے بند ہوئی ہے. لیکن اس سے یہ سوال اب یہ ساری دنیا کے سامنے کھڑا ہو گیا ہے کہ کیا اس چیز کو اتنا فلوئڈ اور اوپن مستقبل کے لیے رکھا جا سکتا ہے کہ جب بھی اس خطے میں کوئی کشیدگی ہو تو ساری دنیا کی اکانومی اسٹریٹ آف ہرمز اور اس کے کنٹرول کی وجہ سے وہ ہل کے رہ جائے. اور لگتا ہے کہ یہ ایک مین پوائنٹ بن سکتا ہے جب بھی یہ مذاکرات شروع ہوئے, جو کہ ظاہر ہے کہ اتنی جلدی اس شارٹ ٹائم فریم کے اندر تو نہیں شروع ہو سکتے. بیسٹ ہماری ہوپ یہی ہے کہ تھوڑا سا وقت زیادہ مل جائے اور اس کے بعد جب ایک کوئی سبسٹینٹو مذاکرات شروع ہوں تو میرے خیال میں اب یہ ایک بنیادی نقطہ جو ہے اس کے اندر بنے گا. درست ہو گیا. شہزاد صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ ہاں, میں 2 چیزیں بھول گیا تھا, سوری. دیکھیے وہ ایران کے پوائنٹس ہیں, گلف ایگزٹ کہ گلف سے امریکہ نکل جائے. انٹرنیشنل ریلیشنز کے اندر یہ پاسبل نہیں ہے کہ آپ اسے ڈکٹیٹ کریں. آپ یو آر ناٹ دا وکٹر, آپ جیتے نہیں ہیں جنگ, آپ برابر سٹیل میٹ میں, ممکن نہیں ہے. پلس اس کی مرضی ہے گلف والوں کی کس کے ساتھ کیا تعلقات رکھتے ہیں. یا ہر ملک کا اپنا اپنا دائرہ کار ہے, کوئی اور ملک ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا. دوسرا ریپریشن کہ جی ہمیں پیسے دیے جائیں یا جو ہمارا نقصان ہوا ہے اس کو پورا کیا جائے. بالکل یہ بہت اچھا اور جائز چیز ہے. جب ایگری کر جائیں سب لوگ ہر چیز سے اور آگے چلنے کا ارادہ کر لیں تو ایک مارشل پلان ٹائپ ایک ملک کے جہاں بہت سارے ملک سارے کنٹریبیوٹ کریں, آپ ایک فنڈ بنائیں جس کو ملٹی ایئر آہستہ آہستہ کر کے آپ مدد کریں اور اس کو ریکوری کی دیں جہاں جہاں پہ انفراسٹرکچر کا نقصان ہوا ہے یہ کیا جا سکتا ہے. درست ہو گیا.